रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदद सब्र के साथ है, कुशादगी तकलीफ़ के साथ है और तंगी के साथ आसानी है, और बेशक तंगी के साथ आसानी है। अल्लाह किन लोगों से मोहब्बत करता है? जो लोग आसानी में और सख्ती के मौके पर भी अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं, गुस्सा पीने वाले और लोगों से दरगुज़र करने वाले हैं। अल्लाह ताला उन नेक लोगों से मोहब्बत करता है। अच्छी बात पढ़कर या सुनकर अमल करने की कोशिश किया करें। वैसे अगर सारी ज़िंदगी भी पढ़ते रहें या सुनते रहें तो कुछ फ़ायदा नहीं मिलने वाला, जब तक उस पर अमल करने की कोशिश ना की जाए। ईमान जब इंसान के अंदर अपनी जड़ें मजबूत कर लेता है तो बुराई करना मुश्किल और नेकी करना आसान हो जाता है। जो ताख़ीर रब की तरफ से हो वो हमेशा खैर लाती है। हर साबिर के हिस्से में बशारत आती है और उस बशारत से ज़रा देर पहले शैतान अंधेरा बढ़ा देता है। ये काम वो हर उस मोमिन के साथ करता है जो अपनी आजमाइश में सामिद रहा हो। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है कि बाज़ औक़ात जुर्म माफ़ करना मुजरिम को ज़्यादा ख़तरनाक बना देता है। कोई नाराज़ हो तो कितनी मिन्नतें करनी पड़ती है उसे मनाने के लिए, और एक अल्लाह पाक की ज़ात है जो एक आंसू से उम्र भर के गुनाह मुआफ़ करके मान जाता है। ज़िंदगी में अगर कामयाब होना है तो एक बात ज़िंदगी से निकाल दें कि लोग क्या कहेंगे, और उसकी जगह ये बात शामिल कर लें कि मेरा रब क्या कहेगा। वो दिल हमेशा बीमार रहता है जो आखिरत को छोड़कर दुनिया की चाहत में लगा रहता है। भूखा सोना मक़रूज़ होकर उठने से कहीं बेहतर है। जब कानों को ग़ीबत सुनने की लत लग जाए तो चुगली ज़ुबान का चस्का बन जाती है और कीना दिल का सुकून। अल्लाह जब नाराज़ होता है तो वो किसी को ज़िंदा नहीं गाड़ देता, किसी का रिज़्क़ नहीं रोकता, ना ही आसमान से पत्थर बरसाता है। वो बस सजदे की तौफ़ीक छीन लेता है, दिलों पर मोहर लगा देता है, दुनिया के मशागिल में मसरूफ़ कर देता है, और बेशक ये अज़ाबों में बदतरीन अज़ाब है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह से हया करो, हर काम करते वक्त याद रखो कि अल्लाह देख रहा है। जिस चीज़ की तमन्ना करते हो उसके लिए दुआ करते रहो। मुमकिन और नामुमकिन सिर्फ़ इंसान के दिमाग का तसव्वुर है, अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। शैतान बंद दरवाज़ा नहीं खोल सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का नाम लेकर दरवाज़ा बंद किया करो, क्योंकि शैतान बंद दरवाज़ा नहीं खोल सकता। इंसान की ज़िंदगी में कई ऐसे मौक़े आते हैं जब इंसान बेसाख्ता रद्द-ए-अमल देने पर मजबूर हो जाता है। ये इंसानी फितरत है, लेकिन अपनी ज़हनी आसूदगी के लिए हमेशा मुस्बित सोचने और उसी पर कायम रहने की कोशिश करें। मनफी और गैर ज़रूरी बातों पर अपनी एनर्जी ज़ाय न करें। बेहतरीन वक्त वो है जो अल्लाह की बंदगी और इबादत में गुज़रे। जिस शख्स के पास अल्लाह के लिए वक्त ना हो तो मौत उसके लिए ज़िंदगी से बेहतर है। ये मत सोचे कि छोटा नसीहत कर रहा है, मैं बड़ा होके कैसे मान लूँ। नहीं, ये अल्लाह का चुनाव है, जिसकी ज़ुबान से चाहे हक़ जारी कर दे। इसलिए अकड़ में ना रहे, अल्लाह के लिए झुक जाएं। किसी का बुरा चाहने से पहले ये भी सोच ले कि आप भी इस दुनिया में ही रहते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह। इस्तिग़फ़ार सिर्फ़ उन गुनाहों के लिए नहीं है जो आप जानबूझकर करते हैं, बल्कि उन गुनाहों के लिए भी है जो आपसे रोज़ाना बग़ैर इल्म के सरज़द होते हैं। और अपनी फ़र्ज़ इबादत में कोताही के लिए भी मुसलसल इस्तिग़फ़ार करते रहें, क्योंकि हम सब को अल्लाह की बख्शिश की सख्त ज़रूरत है। ये सच है कि इंसान कभी किसी चीज़ का सिला नहीं दिया करते, फिर उनके रवैयों पे अफसोस कैसा। बस दूसरों के साथ अच्छा रहें, अच्छा रवैया रखें, मुखलिस रहें, मोहब्बत करें, लेकिन सिर्फ़ रब की रज़ा के लिए, और वापसी की कोई उम्मीद ना रखें। तहज्जुद अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब वक्त रात का आखिरी हिस्सा है, जब बंदे खालिस दिल से अल्लाह से मांगते हैं। अक्लमंद वो है जो सूरत ही को नहीं, सीरत को भी संवारने की कोशिश करे।
فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اسے جنت میں داخل ہونے سے سوائے موت کے کوئی چیز نہیں روکتی۔ اس دنیا میں اللہ نے آپ کو ہر چیز پر اختیار نہیں دیا، کئی لوگ اور چیزیں ایسی ہیں جن پر آپ کا بس نہیں، اس لیے ان کے بارے میں پریشان نہ ہوا کریں، آپ بس وہی کریں جو آپ کے بس میں ہے۔ کوشش کریں کہ آپ کے کانوں تک وہ باتیں نہ پہنچیں جو لوگ آپ کی پیٹھ پیچھے کرتے ہیں، ورنہ دنیا میں مخلص نظر آنے والے منافق چہروں سے آپ کو شدید نفرت ہو جائے گی۔ اپنے لیے اور اپنوں کے لیے صرف رزق حلال ہی کا انتظام کریں، کہیں زندگی آسان بناتے بناتے موت نہ مشکل بن جائے، غور و فکر کیجیے۔ سمجھدار وہ نہیں جو زیادہ پڑھا لکھا ہو، بلکہ سمجھدار وہ ہے جسے یہ ہنر آتا ہو کہ کس سے کہاں پر کن الفاظ میں اور کس لہجے میں بات کرنی ہے۔ انسان کے جسم کے 2 مقام ایسے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے قیام گاہ کہا ہے، شہ رگ اور دل کی۔ کوشش کرو کہ یہ ہمیشہ صاف و پاکیزہ رہے۔ جس دن آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ بعض کاموں کا آپ کی مرضی سے نہ ہونا آپ کے لیے کتنا بہتر ہے، اس دن آپ کی بے سکونی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آج کی بات، ہر انسان اپنی جگہ کسی نہ کسی کو کچھ سکھا رہا ہوتا ہے، اس لیے کوشش کریں کہ لوگ آپ سے بہترین عمل ہی سیکھیں، بدترین نہ سیکھیں، خیر سیکھیں شر نہ سیکھیں، بھلائی سیکھیں برائی نہ سیکھیں۔ ریس میں جیتنے والا گھوڑا نہیں جانتا کہ کامیابی کیا ہوتی ہے، وہ دوڑتا ہے تو صرف اپنے مالک سے ملنے والی تکلیف کی وجہ سے۔ تو آپ بھی اپنے آپ کو تکلیف میں پاؤ تو سمجھ جاؤ کہ تمہارا مالک چاہتا ہے کہ جیت تمہاری ہو۔ نیتوں کا فرق اجر بدل دیتا ہے، کچھ لوگ پہاڑ جتنی نیکی کر کے بھی اجر کنکر کے برابر نہیں پاتے، اور کچھ لوگ کنکر کے برابر نیکی کر کے اجر پہاڑ جتنا پا لیتے ہیں۔ بس فرق اخلاص نیت کا ہے، کس نے اللہ کے لیے کیا اور کس نے غیر اللہ کے لیے کیا۔ اپنے آس پاس رب کی نعمتیں تلاش کیجئے، اعتراف کیجئے، شکر کیجئے، کیونکہ شیطان ایک کمی کو بار بار دکھاتا ہے اور ہم ہزارہا نعمتیں بھول جاتے ہیں، حالانکہ وہ کمی بھی ہم پر احسان ہی ہوتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہمیشہ اخلاق سے بات کیا کرو، انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں اس کی اپنی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ ارشاد اللہ رب العزت ہے، بے شک صدقہ دینے والے مرد اور عورتیں اور جو اللہ کو خلوص کے ساتھ قرض دے رہے ہیں ان کے لیے یہ مال بڑھا دیا جائے گا اور ان کے لیے پسندیدہ اجر و ثواب ہے۔ اگر اللہ آپ کی دعا نہیں سن رہا تو خوش قسمت ہے آپ، کیونکہ وہ آپ کو سننا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ بار بار مانگے مجھ سے، یہ اللہ کی محبت ہے، اس پہ ناشکری نہ کرے۔ زمین کے اوپر کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے کچھ لمحے کے لیے صرف ایک بار سوچیں کہ ہمارا یہ عمل زمین کے نیچے ہمارے لیے کس نتیجے کا باعث ہوگا۔ ہماری پہلی پلاننگ، اگر نماز فجر کے لیے بیدار ہونا ہماری پہلی پلاننگ نہیں تو باقی دن کی پلاننگ کے کوئی معنی نہیں، کیونکہ ہمارے دن کی شروعات ہی ناکامی سے ہوئی ہے۔ یا اللہ ہم کو سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ پرندے جب کھاتے ہیں تو ان کا سر جھک جاتا ہے، اور جب پانی پیتے ہیں تو ان کی نگاہ آسمان پر اٹھ جاتی ہے۔ یہ عاجزی اور شکر گزاری کی خوبصورت مثال ہے۔ اللہ ہمیں عاجزی و شکر گزاری عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ابھی وقت ہے، سانسیں چل رہی ہے، توبہ سنی جا رہی ہے، نیک اعمال ہو سکتے ہیں، گناہ چھوڑے جا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ زندگی ختم ہو جائے، اعمال نامے اور توبہ کے دروازے بند ہو جائیں، اپنے اللہ کو راضی کر لے۔